अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज है 18 मार्च 2024। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को लेकर क्या अपडेट आ रही है? जैसा कि आप लोगों को बताया गया था कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के केस को लेकर हाई कोर्ट के अंदर हेयरिंग शुरू हो चुकी है और किसी भी वक्त फैसला आ सकता है मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की रिहाई का। जी हां दोस्तों, मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के ग्रुप तहफ्फुज़े नामूसे रिसालत, उसके अंदर एक अपडेट आई है, जो अपडेट आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो चलिए सबसे पहले उस अपडेट की तरफ हम बढ़ते हैं। आपकी स्क्रीन पर यह अपडेट है, आप इसको ध्यान से पढ़ें। इस अपडेट के अंदर उन्होंने ये कहा है कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की 18 मार्च पीर के दिन, सोमवार के दिन उनकी कोर्ट के अंदर पेशी होगी, कोर्ट के अंदर सुनवाई होगी। जी हां दोस्तों, इसमें अपडेट क्या निकल कर आएगी वो आप लोगों को इंशाअल्लाह बताऊंगा कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को लेकर अपडेट खबर क्या आ रही है, क्योंकि आज उनकी सुनवाई होने वाली है। दोस्तों आज जो है 18 मार्च है और मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की कोर्ट के अंदर सुनवाई है। जैसा कि उनके ग्रुप तहफ्फुज़े नामूसे रिसालत के अंदर आया है। इस ग्रुप के अंदर दोस्तों जब भी कोई खबर आती है, कोई मैसेज आता है, वो बिल्कुल सही और कन्फर्म होता है। आप लोगों से उन्होंने दुआओं की अपील की है कि आज मुफ्ती साहब की जो कोर्ट के अंदर पेशी है तो वहां पर उनके साथ खैर व आफियत का मामला हो, क्योंकि इससे पहले भी एक हेयरिंग हो चुकी है, एक सुनवाई हो चुकी है, कोई फैसला नहीं आया था। तो दोस्तों मैं मुफ्ती साहब का एक छोटा सा बयान लगा रहा हूं, तो इस बयान को आप जरूर सुने और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अब देखते हैं कि अपडेट क्या आता है। जो अपडेट आएगा इंशाअल्लाह आप लोगों को चैनल पर जरूर बताऊंगा। आप इस वीडियो को देखें। वसलामुन अला हबीबिहिल मुस्तफा अम्मा बाद। सबसे पहली बात यह है कि हिंदुस्तान के जो हालात खराब हो रहे हैं ये अचानक नहीं हो रहे हैं, पूरा प्री प्लान हो रहे हैं। यानी खास तौर पर एक कम्युनिटी को टारगेट करना और उनको उनके जज्बात पर और उनके मुक़द्दसात पर बार बार हमले करना, जाहिर सी बात है ये कई दिनों से चल रहा है और अब के सालों में ये कुछ ज्यादा ही गर्म हो गया है। शुरू में ऐसा होता था कि मंदिर मस्जिद के टॉपिक्स चलते रहते थे, बहुत सालों से ये बातें होती थी, लेकिन अब तो ऐसा हो गया कि मुसलमान जिन जिन चीजों पर अपने इस आजाद मुल्क में अमल करना चाहते हैं उन चीजों को टारगेट किया जाता है। मुझे बताइए, आज अगर ये इंडिया आजाद मुल्क है, भारत हमारा, सबको साथ में रहने का और अपने अपने धर्म का पालन करने का यहाँ पर मौका मिलता है और इजाजत आम है, तो फिर ये खास तौर पर मुसलमानों के खास जो रिलीजियस मामलात है उसको क्यों टारगेट किया जाता है? हम कभी जाकर के आज तक बाहर अपना ये प्रोटेस्ट नहीं किए, एहतजाज नहीं किए कि क्रिश्चियन लोग क्या खाते हैं, यहूदी लोग क्या खाते हैं, सिख लोग क्या खाते हैं, हिंदू लोग क्या खाते हैं, लेकिन हम क्या क्या खाते हैं ये इनको बड़ी फिक्र है। कुछ ऐसे हैं, मैं देश के पूरे हिंदुओं की बात नहीं करता, बहुत सारे आज भी हैं जो समझदार हैं, बल्कि वो खुद ही डिफेंस में खड़े भी हैं, लेकिन एक खास तबका ऐसा है जिसको कट्टरवाद बनाया गया है। पता नहीं उनको कौन सा भंग पिला करके सड़कों पे उतारा जाता है। वो खास तौर पर हलाल गोश्त, इनको क्या पड़ी है, हम हलाल गोश्त किस तरह से खा रहे हैं, बरसों से खा रहे हैं, आज की बात नहीं है। देश आजाद हुआ उससे पहले भी जो मुसलमान खाते थे उसी अंदाज से आज भी खा रहे हैं। ये मामला हुआ, औरतें हिजाब पहने तो तकलीफ होने लग गई है। भाई जब पहनने की आजादी है, आप कुछ भी पहन करके बाहर आओ, हम किसी को सवाल नहीं करते, पूछते नहीं है। यहाँ तो नंगे भी घूम रहे हैं।
لیکن اگر ہماری عورتیں ہماری بچیاں حجاب پہنتی ہیں تو اس پر ان کو آپتی کیوں ہے, تکلیف کیوں ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنے کٹھور دل ہو گئے ہیں, اتنے تنگ دل ہو گئے ہیں کہ یہ برداشت کسی چیز کو کرنے کا ان کے اندر مادہ ہے نہیں. جس کو ٹالرنس کہا جاتا ہے وہ ہے ہی نہیں ان کے اندر. ایک ہوتا ہے چیزوں کو برداشت کرنا, تحمل. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ میری مرضی کی چیزیں نہیں ہوتی ہیں, لیکن میں اپنی مرضی سب پر تھوپنا نہیں چاہتا کہ جو چیز میری پسند کی وہ اگر مل رہی ہے تو ٹھیک ہے, لیکن دوسرے کو آزادی ہے وہ اپنی پسند کا جو کرنا چاہے کرے. اس کے علاوہ اب جو آپ نے سوال کیا ہے اذانوں کے مسئلے کو لے کر, دیکھیے اذانوں کے مسئلے کو لے کر کے اگر خالص یہ جو نوائز پولیوشن کی بات کی جا رہی ہے تو میں کہتا ہوں ٹھیک ہے, اس حد تک جو بچتا ہے سب کو بند کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, ہم بھی اس کے ہت میں ہیں, ہم اس کی حمایت کریں گے کہ بہت زیادہ بڑے شور سے آواز کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن مسئلہ یہاں پر نوائز پولیوشن کا نہیں ہے, باضابطہ ایک کمیونٹی کو ٹارگٹ کرنا, اور اذان ہی ان کو کھلنے لگی ہے. اور اس میں پھر اذان کے الفاظ, اس میں کیا بولا جا رہا ہے کیا نہیں بولا جا رہا ہے, یہ اس ڈیبیٹ میں کیوں آ گیا؟ یہ جتنے آتنکی میڈیا ہیں, گودی مودی میڈیا, سب یہی تو ڈیبیٹ کروا رہے ہیں کہ اذان کے یہ الفاظ, اذان کے وہ الفاظ. بھائی تم نوائز پولیوشن سے آ کر کے کہاں اٹک گئے ہو؟ اور رہی بات, اب اسی سے سمجھ میں آ رہا ہے کہ ان کو مسئلہ لاؤڈ سپیکر کا نہیں ہے کہ اس کے خلاف اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ اگر تم لوگ اذان لاؤڈ سپیکر پر بجاؤ گے تو ہم مسجدوں کے باہر ہنومان چالیسا کریں گے. اور یہ جتنے کاغذی شعر ہیں یہ کپڑے کے شعر ہیں جو اس طرح کے بھوکتے ہیں, اور ان کا موسم میں شعر بننے کا شوق ہوتا ہے اور بدلتے بھی رہتے ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں, جن لوگوں نے بھی کہا اور جس کو بھی اس طرح کی تکلیف ہے اذان سے, میں دعوت دیتا ہوں آ جاؤ بھائی, ہماری مسجدوں کے باہر ہنومان چالیسا تمہیں کرنا ہے, آؤ کرو. 5 وقت آؤ, 5 وقت ہماری اذان ہوگی, تم باہر آ کر کے جو کرنا ہے کرتے رہو. لیکن ایک بات میں کہوں گا, انشاءاللہ یہ جو بجانے والے چند دن تک اذان سنیں گے تو وہ بھی اللہ اکبر ہی کہیں گے انشاءاللہ. اذان میں وہ تاثیر ہے کہ پاگل صحیح ہو جاتے ہیں, جنات بھاگ جاتے ہیں, شیطان بھاگ جاتا ہے. تو یہ بھی جو شیطان ابھی ان کے اندر حرکت کر رہا ہے, چند دن آنے دو, 40 دن آنے دو. ہاں, میں اس چیز کو نہیں روکوں گا, آپ کو مسجد کے باہر آ کر کے جیسا کرنا ہے, لیکن ساتھ میں اذان بھی سن کر کے جاؤ. 5 وقت آنے دو, دیکھتے ہیں کتنی پابندی سے آئیں گے. فجر کے ٹائم پہ, ظہر کے ٹائم پہ, عصر کے ٹائم پہ, مغرب کے ٹائم پہ, عشاء کے ٹائم پہ. اسلام کے متعلق یہ بات میں بتا دوں, یہ شہادت گہے الفت میں ہے قدم رکھنا. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا, ہاں اتنا آسان بھی نہیں ہے کہ تم آج جو ہے لوگوں کو بھڑکانے کے لیے اور راجنیتی کرنے کے لیے یہ سب مدوں کو اٹھا رہے ہو. پابندی کرنا یہ ایک الگ کمال کی بات ہے. الحمدللہ میں نے اتنے دنوں میں آج بھی بہت سارے ہندوؤں سے یہ بات سنی ہے, بڑے بڑے ان کے پنڈت بھی ہیں, وہ بھی کہتے ہیں ہم بچپن سے ہمارے مسجد کے قریب رہتے ہیں, اذانوں کو ہم بچپن سے سنتے